शिकवा के बंद नंबर 22 के मुश्किल अल्फाज के मानी अदा। यहाँ इससे मुराद तौर तरीका है। ज्यादा पैमाई तस्लीम व रजा, इससे मुराद अल्लाह की अतात के रास्ते में चलने वाला मुसाफिर यानी अतात की जिंदगी है। मुस्तरिब बेकरार बेचैन, किबला नुमा एक आला जिसके वसीले से किबले की समत मालूम करते हैं। इसमें एक पुर्जा लगा होता है जिसका रुख किबले की जानिब होता है और खफीफ सी जुम्बिश से हरकत करता रहता है। किबला की समत मालूम करने वाला आला। पाबंदी आईने वफा, वफादारी के दस्तूर या कवानीन की पाबंदी। शनासाई जान पहचान होना। हरजाई जो किसी एक जगह ना ठहरे या जो किसी का पाबंद ना हो। अशार पढ़ते हैं। इश्क की खैर वो पहले सी अदा भी न सही, ज्यादा पैमाई तस्लीम और रजा भी न सही। मुस्तरिब दिल सिफते किबला नुमा भी न सही और पाबंदी आईने वफा भी न सही। कभी हमसे कभी गैरों से शनासाई है, बात कहने की नहीं तू भी तो हरजाई है। तशरी नाजरीन, इस बंद में इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी गलतियों का एतराफ करते हुए फरमाया है कि हम वाकई वैसे नहीं रहे जैसे हुआ करते थे। हम पहला शेर पढ़ते हैं। इश्क की खैर वो पहली सी अदा भी न सही, ज्यादा पैमाई तस्लीम और रजा भी न सही। इस शेर में इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ए अल्लाह, बेशक तेरा एतराज दुरुस्त है कि हम में तेरे इश्क की वो पहली सी गर्मी नहीं रही। इश्क की वो इंतहा जिसका तू हमसे तकाजा करता है वो अब हमारे वजूद का हिस्सा नहीं रही। हमारे अंदाज और तौर तरीके वो नहीं रहे जो कभी मुसलमानों के हुआ करते थे। हम कभी तेरी जात के लिए अपने आप को दुनिया के हर शोबे में बुलंद रखने की कोशिश करते थे। और फिर दूसरे मिसरे में फरमाते हैं कि हम कभी तेरी और तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत से भरपूर जिंदगी गुजारा करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। हमने मगरबी तहजीब की ऐशो इशरत से मुतासिर होकर अपना वजूद खो दिया है और अब हमारे पास एक ऐसा वजूद है जो भूल चुका है कि कैसे तेरी रजा में खुश रहना है और कैसे अपने आप को तेरे बताए हुए उसूलों के तहत ढालना है। हम यकीनन वो नहीं रहे जिसका तू हमसे तकाजा करता आ रहा है। अब दूसरा शेर पढ़ते हैं। मुस्तरिब दिल सिफते किबला नुमा भी न सही और पाबंदी आईने वफा भी न सही। अपनी बात को जारी रखते हुए इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक जमाना था जब हमारे दिल नमाज की सूरत में तेरे साथ मुलाकात के लिए हर लम्हा तड़पा करते थे। हमारे अंदर तेरे इश्क की इंतहा ऐसी थी कि हमारे दिल उस आले की तरह बन गए थे जिसका काम किबला रुख तलाश करना है। नाजरीन, यहाँ इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने मुसलमानों के दिल की ऐसी खूबसूरत मिसाल दी है कि इंसान हैरान रह जाता है। यानी अगर आप वाकई अल्लाह के इश्क में मुब्तला हूँ तो आपका दिल हर वक्त अल्लाह से मुलाकात के लिए बेचैन रहता है। और यहाँ इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हमारे दिल अब वैसे नहीं रहे। फिर दूसरे मिसरे में गोया होते हैं कि माजी के मुसलमान जो कभी तेरे साथ हर अहद के पाबंद और वफादार हुआ करते थे वो खुसूसियात भी अब हम में नहीं रही। हमने तेरा दिया हुआ आईन और दस्तूर छोड़कर तुझसे बेवफाई की है जिसकी आज हम शदीद सजा भुगत रहे हैं। आज हम जिस हाल में हैं ये मान लेते हैं कि इसमें ज्यादातर हमारा ही कसूर है। लेकिन अगले ही शेर में इकबाल रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह से शिकवा करते हुए नजर आते हैं। तीसरा शेर पढ़ते हैं। कभी हमसे कभी गैरों से शनासाई है, बात कहने की नहीं तू भी तो हरजाई है। इस शेर में डॉक्टर इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ठीक है, मान लिया हमने तेरे उसूल छोड़ दिए, तेरा इश्क तर्क कर दिया, तुझसे बेवफाई की, लेकिन तूने भी तो हमें छोड़कर अपनी तमाम इनायात और रहमतें उन पर निछावर करना शुरू कर दी जो कभी तेरी तौहीद के रखवाले ही न थे, जिन्होंने तेरी वहदानियत की खातिर अपनी जानें कुर्बान ही नहीं की, जिन्होंने तेरे नाम की सरबलंदी को अपनी जिंदगियों का हिस्सा ही नहीं बनाया। यानी हम अब तेरे इश्क को तर्क किए बैठे हैं, लेकिन जिन पर तू अपनी रहमतें नाजिल कर रहा है वो तो कभी माजी में तेरे नाम लेवा ही ना थे। और फिर आखिरी मिसरे में फरमाते हैं कि ऐ अल्लाह, मेरी गुस्ताखी मुआफ करना, लेकिन तू भी तो हम पर एतबार ना कर सका और हमें छोड़कर गैरों का हो गया। ऐसा तो हरजाई किया करते हैं। मान लिया हमसे गलतियां हुई
ہوئی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ تھوڑی تھا کہ تو ہمیں دھتکار دے اور پوری دنیا میں مسلمان مارے مارے پھرتے رہیں اور تیرے آگے اپنی جان بخشی کی التجائیں کرتے رہیں اور تو ایک نہ سنے۔ ناظرین، اس شکوے کا ایسا بہترین اور طنز سے بھرا ہوا جواب ہے کہ آپ سن کر حیران رہ جائیں گے۔ دیکھتے ہیں جواب شکوہ میں کیا جواب آیا ہے۔ جواب شکوہ کے بند نمبر 8 کے مشکل الفاظ کے معنی: مایا رانائی، عزت و افتخار کا باعث ہونا۔ نازش، وہ بات جس پر ناز کیا جا سکے۔ نازش موسم گل، بہار کے موسم کا فخر کرنا۔ لالائے صحرائی، ایسا پھول جو صحراؤں اور بیابانوں میں پایا جائے، لیکن یہاں اس سے مراد مسلمان اور اس کا دل ہے۔ سودائی، کسی کے لیے دیوانہ ہونا۔ یکجائی، یہ لفظ ہرجائی کی ضد ہے، یعنی ہرجائی کا مطلب ایک جگہ پر نہ رہنے والا، جبکہ یکجائی سے مراد ایک مخصوص جگہ پر محدود ہو جانے والا۔ عہد غلامی، غلامی کا وعدہ۔ ملت، قوم۔ مرسل، جسے بھیجا گیا ہو یعنی رسول۔ ملت احمد مرسل، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت۔ اشعار پڑھتے ہیں: وہ بھی دن تھے کہ یہی مایا رانائی تھا، نازش موسم گل لالائے صحرائی تھا، جو مسلمان تھا اللہ کا سودائی تھا، کبھی محبوب تمہارا یہی ہرجائی تھا، کسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو، ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو۔ تشریح: ناظرین، اس بند میں اقبال رحمت اللہ علیہ نے شکوہ کے بند نمبر 22 کا کمال جواب دیا ہے۔ ہم پہلا شعر پڑھتے ہیں: وہ بھی دن تھے کہ یہی مایا رانائی تھا، نازش موسم گل لالائے صحرائی تھا۔ اقبال رحمت اللہ علیہ اس شعر میں فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کا ایک وہ زمانہ بھی تھا جب وہ دنیا میں عزت کے ساتھ آنکھ اٹھا کر چلتے تھے، اور یہ عزت و وقار صرف اس وجہ سے تھا کہ وہ مسلمان اللہ کے عشق میں مبتلا تھے۔ ہم نے دنیا میں عزت، دولت اور شہرت پائی تو صرف تیری وجہ سے۔ اور پھر دوسرے مصرے میں فرماتے ہیں کہ اے مسلمان، تجھے یاد ہیں وہ دن جب امت مسلمہ بہار کے موسم کی طرح اپنے عروج پر تھی اور تو لالائے صحرائی کی طرح کھلا ہوا تھا۔ ناظرین، یہاں آپ کو جاننا چاہیے کہ لالائے صحرائی کیا ہے۔ یہ ایک پھول ہے جو عام طور پر صحرا میں پایا جاتا ہے۔ اس کا پودا موسم کی سختی برداشت کر کے بھی خوبصورت پھول اگاتا رہتا ہے۔ اس پھول کی پتیوں کا رنگ گہرا لال، جبکہ درمیان میں سے سیاہ یعنی کالا ہوتا ہے۔ اب آپ اس شعر پر غور کریں۔ اقبال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے مسلمان، تو لالائے صحرائی کی طرح ہر قسم کی سختیاں برداشت کرنے کے باوجود اپنے کردار کو ہمیشہ پاکیزہ رکھتا تھا، اور تیرا دل اللہ کے سوز اور تڑپ سے جل چکا تھا، بالکل ویسے ہی جیسے لالائے صحرائی درمیان میں سے سیاہ ہو جاتا ہے۔ اقبال رحمت اللہ علیہ بہت ہی خوبصورت مثال سے ماضی کے مسلمانوں کی تعریف کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ تم آج کے مسلمان سختیاں برداشت کرنے کے قابل نہیں رہے۔ اب ہم دوسرا شعر پڑھتے ہیں: جو مسلمان تھا اللہ کا سودائی تھا، کبھی محبوب تمہارا یہی ہرجائی تھا۔ اس شعر میں بھی اپنی بات کو جاری رکھتے ہوئے فرماتے ہیں کہ وہ مسلمان اللہ کی محبت میں ایسے دیوانے ہو چکے تھے کہ ان کی زندگیوں کا ایک ہی مقصد تھا، اور وہ صرف یہ کہ اللہ کی توحید کو عام کیا جائے۔ اور آج تم مجھے کہہ رہے ہو کہ میں ہرجائی ہو گیا ہوں اور میں نے تمہیں چھوڑ کر غیروں پر رحمتیں نچھاور کرنا شروع کر دی ہیں، یعنی جب تک تم پر عطا ہوتا رہا تب تک یہی ہرجائی تمہارے لیے سب کچھ تھا۔ جب تمہاری اپنی کوتاہیوں نے تمہیں دنیا میں ذلیل کروایا تو یہ قصور بھی میرا ہو گیا۔ اور پھر اس بند کا آخری شعر پڑھیں جس میں ایسا طنز کیا گیا ہے کہ مسلمان آئینہ دیکھنے کے قابل نہیں رہے۔ کسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو، ملت احمد مرسل کو مقامی کر لو۔ اقبال فرماتے ہیں کہ اگر میں ہرجائی ہوں تو تم ایسا کرو کہ کسی یکجائی کے ساتھ جڑ جاؤ۔ یاد رکھیے، اللہ کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق یہ پوری کائنات اس نے تخلیق کی ہے اور یہ دنیا بھی اسی نے بنائی ہے۔ اسی طرح مسلمان بھی کسی ایک جگہ محدود ہونے کے لیے نہیں بنے، بلکہ اللہ کی ساری زمین ان کا گھر ہے۔ دنیا کے تمام مسلمان ایک دوسرے کے ساتھ بھائیوں کی طرح جڑے ہوئے ہیں۔ اس حوالے کے بعد آج کے مسلمانوں کو شرم کا احساس دلاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ تم کسی یکجائی سے عہد وفا کر لو، یعنی غیر مسلم کا دامن تھام کر کسی ایک جگہ پڑے رہو۔ یہ طنز
डूब मरने की हद तक जहरीला और जानदार है। और फिर दूसरे मिसरे में फरमाते हैं कि अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को मकामी कर लो, यानी क्या ये उम्मत किसी एक जगह महदूद रहने के लिए बनी थी? तुम्हें तो शर्म से डूब मरना चाहिए जो मुझे हर जाई कहना जानते हो, लेकिन अपने किरदार ऐसे हैं कि एक ही जगह महदूद होकर अल्लाह की तौहीद की तौहीन करते हो और अहले कुफ्र की मिसालें देकर उनसे मुतासिर हो रहे हो। याद रखो, इस दुनिया में हर इंसान अल्लाह ने पैदा किया है और उसूल ये है कि जो अपने लिए जितनी कोशिश करेगा उसे उतना अता कर दिया जाएगा। तुम कोशिश करना छोड़ चुके हो। आज तुम मुझे देख रहे हो जबकि मैं तुम्हें देख रहा हूं।